अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज ये ब्लॉग का सिलसिला वहीं से शुरू करते हैं जहाँ से तोड़ा था। मैंने आपको बताया था जी, ये जो करीम साहब हैं ये वाले, इन्होंने हमें पैसे वाइज लूटने की बहुत कोशिश की थी, जो काफ़ी हद तक कामयाब हुए और काफ़ी हद तक हमें कामयाब नहीं होने दिया। वो कैसे, वो तो आपको मेरे ब्लॉग में ही पता चलेगा। उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूँगी और आई बटन पे भी लगा दूँगी, तो ज़रूर देखिएगा। अभी जी हम पहुँच गए हैं सीवीओ, और सीवीओ में क्या क्या करेंगे, या क्या क्या इंजॉयमेंट होगी, या क्या कोई ऐसा बंदा फिर हमें मिलेगा जो हमें ठगने की कोशिश करेगा या नहीं, तो वो तो आज के ब्लॉग में आपको पता चलेगा। इसलिए वीडियो को शुरू से एंड तक लाजमी देखिएगा। ये जब हम सीवीओ के थोड़े से पास पहुंचे तो यहाँ पे घोड़े, ऊंट और गाड़ियाँ वगैरह खड़ी थी, जो कह रही थी हम आपको समुंदर किनारे तक ले जाएंगे। लेकिन हमने कहा हम पैदल पैदल जाना जो है वो ज़्यादा पसंद करेंगे, क्योंकि मज़ा ही ऐसा आता है कि आप जब उसके पास इसी तरह जाएँ। तो यहाँ पे जी गमला टाइप पड़ा हुआ था, उस पर जी हमने ऐसे स्टेप यूज़ किया और फिर हम नीचे उतरे। जैसे नीचे उतरे, मज़ीद गाड़ियाँ हमारे पीछे पीछे आ रही थी और कह रही थी कि आप ना ये गाड़ियाँ ले रेंट पे, हम आपको किनारे तक ले जाएंगे, आपको पैदल नहीं चलना पड़ेगा। लेकिन हमने कहा हम तो कोयटा वाले तरसे हुए इस पानी को कि क्यों हम इसके लिए हम इतना ख़र्चा करें, हम नज़दीक जाके ख़ुद इंजॉय करेंगे। अच्छा, यहाँ पे जो मैं रेत देख रही थी ना, तो वो थोड़ी सी खुश्क हुई थी, जबकि लास्ट टाइम जब मैं सीवीओ गई थी आज से 3 या 4 साल पहले, तो पानी बहुत आगे था। लेकिन अब जो है वो पानी जो है वो बहुत दूर तक था और हवा जो है वो बिल्कुल तेज़ से चल रही थी। और ये जी सूरज जो है थोड़ा सा डूबने वाला था, अब तक कंप्लीट डूबा नहीं था, वो भी मैं आपको दिखाऊंगी। और इस पर भी बात करेंगे कि सूरज जो डूबता है वो अच्छा नज़ारा होता है या बुरा होता है। तो आप पहले मुझे कमेंट करके बता दें कि आपके लिए ये अच्छा होता है या बुरा मंज़र होता है, तो मैं आपको बताऊंगी कि मेरे लिए पसंदीदा मंज़र है या नहीं है, या ओवरऑल बात करूंगी इस पे भी। तो काफ़ी लोग जो हैं वो जो कराची के रहने वाले वो भी यहाँ पे आए हुए थे एंजॉय करने के लिए। अच्छा, कराची में बहुत से प्लेसेस ऐसे हैं जहाँ आप एंजॉय कर सकते हैं, लेकिन कोयटा में सिलेक्टिव प्लेसेस हैं। और ऊँट और ये जी पानी की लहरें जिन्हें हम तरसते हुए यहाँ पे पहुँचे हैं। पहले जो है कोयटा में एक नौड़क पॉइंट था जहाँ पर बहुत ज़्यादा पानी होता था, बहुत ज़्यादा लोग इंजॉय करते थे। और यहाँ गंदगी देखें, बहुत ज़्यादा गंदगी थी। और यहाँ पे मैंने शूज़ उतार रही हूँ। मैं कहती हूँ कि ये ना हो कि मेरे जो शूज़ हैं ना वो टूट का शिकार हो जाएं और मेरे पास और कोई एक्स्ट्रा शूज़ भी नहीं हो तो इसलिए मैंने यहाँ पे शूज़ वगैरह उतार दिया। फिर मैं पानी के पास गई, यानी कि समुद्री पानी के किनारों पे मैं जा रही हूँ इसको एंजॉय करने के लिए, जिसको लोग बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं। और यहाँ पे काफ़ी लोग जो है वो आए हुए थे, आप ये देख सकते हो। और जब पानी की ठंडी यानी कि समुंदर की ठंडी लहरें पाँव से टकरा रही थी, तो इतना मज़ा, इतना सुकून मिल रहा था कि दिल करता पानी के साथ भी खेला जाए। और ये जब समुंदर की लहरें, अच्छा, लोग काफ़ी हद तक आगे तक गए हुए थे और मैं थोड़ा सा डर रही थी ये ना हो कि कुछ हो जाए फिर। अच्छा, यहाँ पे जी सूरज गुरूब होने वाला है। बहुत से लोग यहाँ पे इसलिए भी आते हैं कि वो सूरज गुरूब होता हुआ देख सकें, लेकिन मुझे ये चीज़ नहीं अच्छी लगती, पता नहीं क्यों नहीं। क्योंकि आपकी ज़िंदगी का एक दिन कम हो रहा होता है और आप उसको एंजॉय कर रहे होते हो कि अच्छा एक दिन कम हो गया। और यहाँ पे जो ऊँट भाई साहब जो है वो बिल्कुल समुद्र के लहरों के बीच में जो है वो बंदों को उतार रहे हैं। अच्छा, ये भाई साहब जो आपको नज़र आ जो तस्वीरें का जो पकड़ा हुआ है, ये हमारे पीछे एक तस्वीर खिंचवा लें आप, ताकि कि हम आपको उस सिस्टम डेवलप करके दे दें। ये चीज़ तो आजकल जी बहुत ज़्यादा पुरानी हो चुकी है, क्योंकि आजकल मोबाइल का सिलसिला है। अच्छा, मैं यहाँ पे ये लहरों को रिकॉर्ड कर रही थी कि मैं क्या आपको भी दिखाऊं, और अगर कोई लोग यहाँ तक नहीं पहुँच पाते हैं उनको मैं इंजॉय करवा सकूँ कि इन लहरों से कितना मज़ा आता है। ये मेरी कैमरे की जो आँख है ना, ये आपको दिखा रही है। और ये जब पानी कैमरे के ऊपर से मोबाइल के ऊपर से गया ना, तो मैंने थोड़ा जल्दी से इसको साफ़ किया, लेकिन मोबाइल जो ओके था, मोबाइल में कोई मसला नहीं था, तो मैंने इसने दोबारा कंटिन्यू कर दिया। उसके बाद जी जब हमने थोड़ा बहुत एंजॉय किया, हम सिर्फ 10 से 15 मिनट ही यहाँ पे वेट किया था, यहाँ ताकि कि हम चाह रहे थे हमारे पास टाइम बहुत कम है, तो हम क्यों ना डॉलमेन मॉल जाएँ। फिर हमने जिस थोड़ा सा साहिल समुंदर के किनारों से होते हुए सामने हमने डॉलमेन मॉल जाना था, तो हमने कहा क्यों ना पैदल सफ़र भी किया जाए और थोड़ा सा इस मौसम को भी इंजॉय किया जाए। ये जी सूरज डूब रहा है, आप देख सकते हो, अगर जिनको पसंद है वो देख सकते हैं। अच्छा, यहाँ पे जब हम पहुँचे तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा चीलें आपको नज़र आएंगी, बहुत दूर से, यानी कि मेन जहाँ पे लोग होंगे वहाँ पे ये चीलें नहीं होंगी, लेकिन थोड़े से फासले पे होगी। और ये जो जिनको पसंद है ये नज़ारे वो आप इंजॉय कर सकते हैं। आपने मुझे बताना है कि
یہ نظارے، یہ قدرتی منظر آپ کو کیسے لگ رہے ہیں؟ میں تو انجوائے کر رہی تھی، لیکن سورج کو ڈوبتے ہوئے تھوڑا سا میرا دل بھی ڈوب رہا تھا۔ تو ہم نے یہاں پہ جب تھوڑا سا ساحل سمندر سے تھوڑا سا دور ہوئے نا، ہمیں سی پی نظر آئی اور وہ سی پیوں کو ہم جمع کرنا شروع کریں۔ یہ دیکھیں ایک سی پی ہمیں یہ ملی، پہلی سی پی یہ تھی جس کو میں نے فوراً ہی کیمرے کی آنکھ میں ریکارڈ کر دیا، اور یہ جس میں مٹی ہی مٹی تھی۔ ہم نے کہا کاش اس میں موتی ہوتا اور ہم لکھ پتی ہو جاتے، بلکہ کروڑ پتی ہو جاتے۔ ایسا بالکل بھی نہیں ہوا، اور پانی جو ہے بالکل بہت زیادہ سمندر کا پانی سے بہت زیادہ دور ہوتا جا رہا تھا۔ مجھے اچھی تک یاد ہے یہاں جہاں ہم کھڑے وہاں تک پانی ہوتا تھا۔ تھوڑی بہت ہم نے سی پیز وغیرہ جمع کیا اور اس کے بعد ہم مین روڈ پہ آ گئے، اور آپ کو لگ رہا ہے یہ کراچی ہے، جبکہ اندرون کراچی بہت زیادہ گندا ہے۔ یہ کراچی کا جو میں آپ کو دکھا رہی ہوں منظر، یہ بہت زیادہ صاف ستھرا تھا، کیونکہ یہاں ڈی ایچ اے ہے یہاں پہ، اس لیے صاف ہے۔ چلتے چلتے ہم 15 سے 20 منٹ کا فاصلہ ہم نے طے کیا تھا، اور ہم ڈولمن مالز کے پاس پہنچ گئے۔ یہ جی ڈولمن مال کی بڑی سی عمارت ہے، یہ اس کا بیک سائڈ ہے، پارکنگ ایریا ہے، لیکن ہم نے مین انٹرنس کی طرف جانا ہے کہ یہ الاؤ۔ یار ہم پہنچ گئے جی، اتنا لمبا سفر کرتے ہوئے۔ کیمرہ کام کر رہا ہے، موبائل کام کر رہا ہے تو ٹھیک ہے، لیکن جب میں پہنچی تو موبائل ڈیڈ ہو چکا تھا، چارجنگ نہیں ہو رہی تھی، اور بہت پریشانی کا سامنا کرنا پڑا۔ سیکیورٹی وغیرہ کلیئرنس کرانے کے بعد جب ہم نے کرونا وغیرہ جو ٹیسٹ ہوتا ہے مین گیٹ پہ وہ کرانے کے بعد ہم انٹر ہو چکے ہیں اندر کی طرف، اور میں آپ کو تھوڑا سا ڈولمن مال دکھاؤں گی۔ اچھا، یہاں پہ بھی ہم نے بھرپور طریقے سے جو ہے وہ ونڈو شاپنگ کرنے کی کوشش کی، لیکن ہمارا جو مین مقصد ہے نا، میں آپ کو بتاؤں کیوں ہم یہاں آئے تھے۔ مین مقصد ہمارا یہ تھا کہ سمندر کے کنارے پہ چلتے چلتے ہمارے جو جوتے، ہمارے جو پاؤں ہیں وہ مٹو مٹی ہو چکے تھے، یعنی کہ ریتلے ہو چکے، مٹو مٹی نہیں ریتلے ہو چکے تھے، اور یہاں پہ ہم جس کو تھوڑا سا واش کرنے پہ آئے تھے۔ کتنے چلاک ہیں نا ہم لوگ، آپ ہیں اتنے چلاک کے نہیں ہیں۔ ڈولمن مال میں آپ کو دکھا رہی ہوں، بہت ہی بڑا ہے، بہت بڑا ہے۔ اب تک میں نے نا اس طرح کا مال کوئٹہ میں نہیں دیکھا۔ تو مال جو ہے وہ ہم پہنچ گئے، اور یہاں آپ دیکھیں آپ کتنے اچھا، یہاں پہ لوگ کہتے ہیں بہت زیادہ مہنگائی ہے، لیکن یہاں اس کے باوجود بھی یہاں پہ رش تھا، کافی لوگ یہاں پہ شاپنگ کرنے کے لیے آئے ہوئے تھے، کیونکہ لوگ کہتے ہیں کہ یہاں پہ برانڈس آپ جہاں سے بھی لو، چاہے آپ لوکل مارکیٹ میں وہاں سے لو، پرائس تو وہی ہوتے ہیں۔ اس کے بعد یہاں جی مسجد بھی ہے، اور یہاں پہ غسل کرنے کا بھی انتظام تھا، اور یہاں پہ آپ منہ ہاتھ بھی آرام سے دھو سکتے ہو۔ یہ جی ایریا جو ہے میں آپ کو جہاں پہ لے کے جا رہی ہوں، یہاں پہ لیڈیز کی نماز پڑھنے کی جگہ ہے۔ یہ دیکھیے جی ٹائم وغیرہ لکھا ہے، 6:45 بج رہے تھے، اور یہاں وضو کا سسٹم ہے۔ اس کے بعد جی ہم نے یہاں پہ رکشہ ہم نے لیا تھا 250 کا، اور 250 کے رکشہ لینے کے بعد جی ہم ڈولمن مال کو کہا بائے بائے۔ ہم صرف پاؤں وغیرہ دھونے آئے تھے، اور ہمارا کوئی مقصد نہیں تھا آپ کے مال میں آنے کا، تھوڑی سی فوٹیج بنانے آئے تھے۔ اور اس کے بعد جی ہم پہنچ گئے جی زینب مارکیٹ۔ یہ جی زینب مارکیٹ ہے، اور آپ یہاں پہ زیادہ رش تھا ایز کمپیئر ٹو ڈولمن مال کے۔ تو زینب مارکیٹ میں ہم نے کچھ چیزیں ایکسپلور بھی کی اور ونڈو شاپنگ بھی کی، وہ آپ میرے ساتھ رہیں تو میں آپ کو دکھاؤں نا۔ اگر آپ کراچی میں جانا چاہتے ہیں اور زینب مارکیٹ میں آپ کہ زینب مارکیٹ میں آپ کو کیا کیا ملے گا، وہ آپ کو میری اس ویڈیو سے ہی پتہ چل جائے گا۔ سب سے بڑی بات، یہاں پہ آپ کو جیولری ملے گی، اور اینٹیک قسم کی جیولری ہوگی جو آپ اپنے لیے یوز بھی کر سکتے ہیں، اور وہ بہت زیادہ جلدی خراب نہیں ہوگی، کیونکہ یہ انڈین ٹائپ کی ہوتی ہے۔ اور یہاں پہ آپ کو ڈیکوریشن پیس بھی اینٹک ملیں گے جو بہت اچھے۔ یہ چھوٹا سا رکشہ آپ دیکھ سکتے ہیں جو میری فرینڈ نے پکڑا ہوا ہے، تو یہ آپ گفٹ کے طور پہ بھی لے جا سکتے ہیں۔ اس کے بعد ہم بہت تھک چکے تھے، ہوٹل پہنچے، ہم نے وہی کھانا کھایا، اور اس کے بعد ہم نے ریسٹ کیا۔ تو آج کے یہیں تک، امید کرتی بلاگ اچھا لگا تو لائک کریں۔ اللہ